अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में कारी मोहम्मद शौकत अली क़ादरी अत्तारी हाजिर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफ़ियत से होंगे, खुश और खुरम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम को खुशियाँ अता फ़रमाए, सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। सूरत फ़ातिहा का एक मुजर्रब, आज़मूदा और ज़बरदस्त अमल लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। याद रखिए, ये अमल भी अपनी तासीर में बेनज़ीर व बेमिसाल है। ये अपनी मिसाल अपने आप के तहत है। अगर वो मसला जिस काम के लिए आप ये अमल करना चाहते हैं वो दीनी मसला हो तो फिर आपने बैतुल्लाह शरीफ की तरफ मुँह करके ये अमल करना है। अगर वो परेशानी, वो मुसीबत दुनियावी है, दुनियावी गर्ज़ के लिए, दुनियावी मकासद के लिए अगर आप ये अमल कर रहे हैं तो फिर आपको जुनूब की जानिब मुँह करके ये अमल करना होगा। ख़्वाह वो कितना ही अहम और मुश्किल काम होगा, तो अमल पूरा होने से पहले पहले अल्हम्दुलिल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। अमल बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। अमल से पहले अगर आपके पास कागज़ और कलम हो तो बेहतर है, इसलिए कि इस अमल को नोट करने की अशद ज़रूरत है। तो वरना आप कई गलतियों के मुर्तकिब हो सकते हैं, आप कई कमियाँ, आपके अमल करने के अंदर कई गलतियाँ हो सकती हैं। तो लिखी हुई चीज़ का फ़ायदा ये होता है कि आप उस चीज़ को नोट करते जाएं, ताकि आपको अमल करने के अंदर आसानी हो जाएगी। याद रखिए कि आपने ये अमल एतवार के दिन करना है। दिन का वक्त मुकर्रर कर लें या रात का वक्त मुकर्रर कर लें, ये आपके लिए है, आपको इजाज़त है। दिन का वक्त मुकर्रर करें तो एक वक्त मुकर्रर कर लें। रात के औकात में आपने ये अमल करना है, तब भी वक्त एक मुकर्रर कर लें। और ये अमल 7 दिन का अमल है। तो 7 दिन के अंदर आपने पहली रात जिस वक्त के अंदर इस अमल को शुरू करना है, तो आखिरी रात तक आपने उसी वक्त की कदर करनी है। वरना अमल तासीर देने में, अपनी पावर दिखाने में फिर आपको नुकसान हो सकता है, ये आपके लिए नाकामी का सबब बन सकता है। नोट कर लें, आपने अव्वल और आखिर एतवार के दिन 21 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। उसके बाद आपने 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसके बाद आपने 500 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरत फातिहा की जो पहली आयत है, आपने इसी को 500 बार पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपने 100 मरतबा आमीन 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 का विर्द करना है। फिर आखिर में दुआ मांगे और दुआ मांगने के बाद अमल ख़त्म कर लें। फिर आपने सोमवार के दिन, पीर के दिन अव्वल और आखिर 21 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने पढ़ना है। और पढ़ने के बाद आपने 556 मरतबा अर्रहमानिर्रहीम अर्रहमानिर्रहीम आपने पढ़ना है। फिर आखिर में आपने 100 बार आमीन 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 का विर्द कहना है। और विर्द करने के बाद आपने दुआ मांगनी है और अमल ख़त्म कर देना है। मंगल के दिन आपने अव्वल और आखिर 21 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। तो मालिक यौमिद्दीन जो तीसरी आयत है सूरत फातिहा की, आपने इसको सिर्फ 211 बार पढ़ना है।
پڑھنے کے بعد پھر آپ نے آخر میں 100 مرتبہ آمین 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 کہنا ہے اور دعا مانگنے کے بعد عمل ختم کر لینا ہے۔ بدھ کے دن آپ نے وہی ترتیب رکھنی ہے، اول اور آخر 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین اسی آیت کو آپ نے 876 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، پھر آخر میں آپ نے 100 بار آمین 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 کہنا ہے۔ پھر آپ نے دعا مانگنے کے بعد عمل ختم کر لینا ہے۔ جمعرات کے دن آپ نے وہی ترتیب رکھنی ہے، اول اور آخر 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد آپ نے اہدنا الصراط المستقیم 1040 بار آپ نے اس کو پڑھنا ہے، پھر آخر میں آپ نے 100 بار آمین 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 پڑھ کر دعا مانگنی ہے، عمل ختم کر لینا ہے۔ پھر آپ نے جمعے کے دن وہی ترتیب رکھنی ہے، 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور پڑھنے کے بعد آپ نے 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے صراط الذین انعمت علیہم تک، یہاں تک آپ نے اسی آیت کو 1100 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے آخر میں 100 بار آمین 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 پڑھنا ہے، پھر دعا مانگنی ہے، عمل ختم کر لیں۔ پھر آخری دن ہے ہفتے کے دن آپ نے وہی ترتیب رکھنی ہے، اول اور آخر 21 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر آپ 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آپ نے اس آیت کو 4070 بار پڑھیں، پھر آخر میں 100 بار آمین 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 کہہ کر دعا مانگیں۔ عمل ختم ہونے سے پہلے آپ کا کام، آپ کی مشکل آسان ہو جائے گی، اور جس شخص کو یہ عمل بتایا گیا ہے وہیں سے دعائیں آئی ہیں، وہیں سے اچھے تاثرات ملے ہیں اور لوگوں کی مشکلیں آسان ہوئی ہیں۔ تو میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، وقت آپ رات کا مقرر کر لیں تب بھی ٹھیک ہے، یا دن کا وقت مقرر کر لیں تب بھی ٹھیک ہے، لیکن جو وقت مقرر کریں اسی پر آپ نے یہ 7 دن کار بند رہ کر عمل کریں تو انشاءاللہ بڑا سے بڑا مشکل مسئلہ ہوگا تو یا بڑی سے بڑی بیماری یا مصیبت ہوگی، اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی برکت سے وہ دور فرمائیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری یہ کاوش آپ کو ضرور پسند آئے گی، تو آپ نے ضرور میرے چینل کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔